अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ रशीद अफरीदी और आप लोग इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। ये वीडियो उन भाई और दोस्तों के लिए मैं शेयर करूँगा जो कम आमदनी वाले हैं, यानी जिनके पास 10 लाख से लेके 20 लाख तक कोई अमाउंट यानी रकम पड़ी हुई है और वो ये सोचते हैं कि इसको कहाँ पे इन्वेस्ट करें। अगर कोई बिज़नेस करना चाहें तो वो तो ठीक है, लेकिन अगर कोई बिज़नेस नहीं कर सकता और वो कोई प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहती हैं यानी प्लॉट वगैरह, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत करामत साबित होगी। तो वीडियो को वो पूरा देखें, इंशाल्लाह काफ़ी मदद मिल जाएगी उनको इस वीडियो से, क्योंकि अक्सर लोग हमसे राब्ते में होते हैं और वो यही हमें कहते हैं कि हमारे पास कोई रकम है 10 लाख या 15 या 20 लाख है, तो इसको हम कहाँ पे इन्वेस्ट करें। फिर उन्होंने सोशल मीडिया पे कुछ प्राइवेट सोसाइटीज़ होती हैं, उनके एड्स देखे होते हैं जो इंस्टॉलमेंट पे प्लॉट दे रहे होते हैं, तो उससे हमसे पूछते हैं अक्सर। तो उनको तो हम यही बताते हैं कि वो तो छोटे से टाउन है और 40-50 या 30 कनाल पे हुआ होता है और वो इंस्टॉलमेंट पे वो प्लॉट्स दे रहे होते हैं उनको, यानी उसमें तकरीबन जो मरला रेट है कोई 6 लाख से लेके 8-9-10 लाख तक, यानी तकरीबन 35-40 लाख तक उनको वो प्लॉट्स जो है वो पड़ रहा है और उसमें 3-4 या 5 साल कम से कम लगेंगे अगर आप उसको क्लियर करेंगे। और जो डाउन पेमेंट है, जो बुकिंग है, वो भी कम से कम 8-10 लाख उसमें ज़रूर होती है। तो मैं उन भाई को ये एडवाइस करूँगा कि बजाय अगर आप ये इंस्टॉलमेंटों के चक्कर में पड़े और प्लॉट भी आपको महंगा पड़े, क्योंकि इंस्टॉलमेंट पे तो ज़ाहिर है जो प्लॉट है वो महंगा ही मिलेगा और उसमें फिर आप क्या प्रॉफिट कमा लेंगे। अगर आप वो सेल करेंगे तो उसमें क्या प्रॉफिट मिलेगा। तो उनको जो टाउन सोसाइटी है मैं जो तजवीज़ करूँगा वो एक गवर्नमेंट सोसाइटी है, यानी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट है, यानी पीछे जलूज़ई प्रोविंशियल हाउसिंग अथॉरिटी, ये एक गवर्नमेंट प्रोजेक्ट है। उनको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए और ये मैं कहूँ कि इन्वेस्टमेंट के लिए इसमें इंतज़ार ना करें, बल्कि इसमें इन्वेस्ट करके इंतज़ार करें, क्योंकि पीछे जो है ये गवर्नमेंट सोसाइटी है और इसमें इन्वेस्टमेंट है बिल्कुल सेफ़ है और इसमें वो तमाम फैसिलिटी भी मौजूद है जो एक सोसाइटी आपको बाद में देगी, यानी 3-4 या 5 साल बाद वो आप इंस्टॉलमेंट वगैरह पे करेंगे और उसमें वो और उस पर वो डेवलपमेंट करेंगे तो 3-4 या 5 साल लगेंगे उसमें, और हो सकता है फिर भी कोई कमी हो उसमें। लेकिन पीछे जलूज़ई जो है ये गवर्नमेंट सोसाइटी है, इसमें वो तमाम सहूलियात पहले से मौजूद है, यानी इसमें आबादी अभी हुई नहीं है, यानी सिर्फ अभी उसमें 3-4 घर शुरू हुए हैं और उसमें जो फैसिलिटी है, जो मेन डबल रोड है, मेन बॉलीवुड 200 फुट है, बिल्कुल कारपेटेड है, जो स्ट्रीट है वो 30 फुट से लेके 40 फुट तक है, कम्प्लीटली कारपेटेड है। बिजली का उसमें अपना ग्रेड स्टेशन है, यानी बिजली ऑलरेडी मौजूद है। गैस का जो पाइपलाइन है वो बिछा हुआ है पूरे टाउन में और ये काफ़ी बड़ा एरिया है, यानी आयताबाद से भी। उसमें जो बाकी फैसिलिटी है, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो है वो कम्प्लीटली फंक्शन है, यानी उसमें फुटबॉल, स्क्वाश और वॉलीबॉल, इस तरह ये जो तमाम जितने भी खेल है उसकी सहूलियात मौजूद है। रेस्क्यू यानी 11-12 उसमें जो बिल्डिंग है वो तैयार हो चुकी है। इसमें हॉस्पिटल की जगह रखी हुई है, यूनिवर्सिटी स्कूल कॉलेजेस के लिए उसमें जगह रखी गई है। एक बहुत बड़ा सेंट्रल पार्क है और मुख्तलिफ ब्लॉक्स जो है उसमें भी पार्क्स हैं, यानी ये तमाम सहूलियात इसमें पहले से मौजूद है। तो मैं यही एडवाइस करूँगा कि बजाय अगर आप उन चक्रों में पड़ें, क्योंकि उसमें बाद में इशू भी आप लोग के सामने आ सकते हैं, तो उसकी बजाय आप अगर पीछे जलूज़ई में इन्वेस्ट करें तो एक बेहतरीन इसमें इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि जो रेट्स है अभी पीछे जलूज़ई के काफ़ी डाउन हो गए और यानी वो तो पूरे पाकिस्तान में जो प्रॉपर्टी की डाउनफॉल है उसकी वजह से ये रेट्स कम है, यानी अभी अच्छे रेट्स पे आप लोग उसमें प्लॉट मिल सकते हैं, यानी जिनके पास 10 से 20 लाख तक अमाउंट पड़ी हुई है तो वो 10 लाख में जो एग्जैक्टिव ब्लॉक है वहाँ पे फ़िलहाल पोजीशन नहीं है, लेकिन आपको प्लॉट नंबर, स्ट्रीट नंबर पहले से दिया जाता है, उसमें फ़ाइल में मौजूद होता है। तो वो जो फ़ाइल है वो तकरीबन 10 लाख से लेकर 11-12 लाख तक
وہ آپ لوگوں کو مل سکتا ہے، لیکن جب بھی اگر اس کی پوزیشن مل گئی تو اس کے جو ریٹس ہیں وہ ڈبل ہو جائیں گے. لیکن اس کی پوزیشن یہ میں نہیں کہوں گا کہ جلدی ملے گی، ہو سکتا ہے 6 مہینے میں، سال لگے، 2 سال لگے یا 3 سال لگے. اور اس کے علاوہ جو پوزیشن والے پلاٹس ہیں، بلاک اے، بی اور اس طرح سی، ڈی اور ای، 5 بلاکس جو پوزیشن اس میں دی گئی ہیں، اس میں اگر آپ پلاٹ لیتے ہیں اس میں آپ کو قبضہ بھی مل سکتا ہے اور آپ اس پہ گھر بھی بنا سکتے ہیں. وہاں کے جو ریٹس ہیں وہ تقریباً 15 لاکھ سے لے کے 20 لاکھ تک آپ کو اس کے بیچ میں 5 مرلہ 7 مرلہ پلاٹ جو ہیں وہ مل سکتا ہے. کیونکہ یہی پلاٹس جو تھے آج سے 2 ڈھائی 3 سال پہلے یہ 25 سے لے کے 30-35 لاکھ تک پہنچ گئے تھے. لیکن ابھی جو ڈاؤن فال ہوا ہے تو اس وجہ سے ریٹس کم ہے، یعنی 15 لاکھ سے لے کے 20 لاکھ تک آپ لوگوں کو اچھا والا پلاٹ اس میں مل سکتا ہے. یہ ایک گورنمنٹ سوسائٹی ہے، اس میں جو انویسٹمنٹ ہے آپ لوگوں کی وہ بالکل سیف ہوگی. پھر اگر آپ گھر بھی بنانا چاہیں اس میں تو گھر بھی بنا سکتے ہیں. اس کی لوکیشن بھی اچھی ہے، پشاور سے اتنا دور بھی نہیں ہے، کیونکہ میں خود ڈرائیو کر چکا ہوں. جو جنرل بس سٹینڈ ہے پیر زکوڑی پل مین جی ٹی روڈ پہ اگر آپ جائیں گے، پبی تک 13 کلومیٹر ہے، اور پبی سے لے کے جلوزئی جو پیچھے ہے وہاں تک 7 کلومیٹر، یعنی یہ ٹوٹل جنرل بس سٹینڈ سے 20 کلومیٹر بنتا ہے. اور اگر یہی جنرل بس سٹینڈ سے آپ حیات آباد جائیں گے تو کم از کم 22-23 کلومیٹر، یعنی حیات آباد سے 3-4 کلومیٹر، پھر بھی یہ کم فاصلے پہ پڑا ہوا ہے. تو ان لوگوں کے لیے یہ ایک بہترین موقع ہے جن کے پاس کم اماؤنٹ یعنی 10 سے 20 لاکھ تک اماؤنٹ پڑی ہوئی ہے، تو اس کے بیچ میں وہ پلاٹ لے سکتے ہیں، انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ اس کے ریٹس انشاءاللہ 2025 سے بھی شروع ہوا ہے اور یہ پراپرٹی کا سال ہے، اس میں ریٹس بڑھیں گے. کیونکہ اگر آپ انتظار کریں گے اس کے لیے تو ریٹ اگر ایک دفعہ بڑھ گئے، اگر پھر آپ پلاٹ لیں گے بھی تو وہ پروفٹ آپ کو نہیں ملے گا. پروفٹ اگر ملے گا تو بھی رائٹ ٹائم ہے. اس وقت اگر آپ خریداری کریں، پلاٹ لیں، تو انشاءاللہ سال 2 سال بعد انشاءاللہ اس میں پھر پروفٹ کے لیے کافی چانسز ہے. اور ریٹس کم ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر کوئی یہ پلاٹ اس طرح ریٹ پہ بھیج رہا ہے، یہ ضروری نہیں ہے. کیونکہ لوگوں نے پہلے جو پلاٹس لیے ہیں اس میں 30 لاکھ تک، 25 لاکھ تک، 28 لاکھ تک پلاٹ وہ لے چکے ہیں. کیونکہ اس وقت اس کے جو ریٹس کافی بڑھ گئے تھے، وہ یہ پلاٹ نہیں بھیج رہے ہیں کیونکہ انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوتی ہے. یہ پلاٹس اگر بھیج رہے ہیں تو وہ جو ڈیلر حضرات ہیں وہ سیل کریں، کیونکہ انہوں نے کافی پلاٹس لیے ہوتے ہیں اور ریٹ ان پہ کم ہو گئے، تو اس وجہ سے وہ جو پیسہ ہے وہ کیش کرنا چاہتے ہیں. تو عام بندہ جو ہے وہی بندہ وہ پلاٹ سیل کرنا چاہتے ہیں کم ریٹ پہ، جو مجبور ہو، جن کو کافی مجبوری ہو، اس کے بغیر ان کا گزارا نہیں ہوتا، یعنی یہ اماؤنٹ ان کو چاہیے ہوتی ہے، تو وہ لوگ پھر مجبور ہو جاتے ہیں، پھر وہ کم ریٹ پہ بھی اپنے پلاٹ کو سیل کرنا چاہتے ہیں. تو اس کا جو فیچر ہے بہت برائٹ ہے. میں تو یہی ایڈوائز کروں گا کہ اگر آپ کسی نے بھی پلاٹ وغیرہ لینا ہو تو پلیز یہ جلوزئی میں لے، کیونکہ ریٹس انتہائی کم ہے، آل ڈیوز کلیئر ہے اس میں، اور پوزیشن والے پلاٹس ہیں، آپ کو قبضہ بھی ملے گا. اگر آپ گھر بنانا چاہتے ہیں گھر بھی بنا سکتے ہیں، انویسٹمنٹ کے لیے رکھنا چاہتے ہیں وہ بھی بہتر ہے. اور خاص کر جو اوورسیز بھائی دوست ہیں ہمارے، ان کے لیے یہ ایک اچھا اور زبردست موقع ہے، کیونکہ اس سے جو ریٹ سے مزید نیچے نہیں آئیں گے. اگر کوئی اس آسرے پہ پڑا ہو کہ شاید یہ ریٹ مزید کم ہو جائیں گے، اس سے مزید کم نہیں ہوں گے. اور 2025 میں جو پراپرٹیز کے ریٹس ہیں وہ کافی بڑھیں گے. تو انشاءاللہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب ضرور کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور بیل کا آئیکن پریس کریں تاکہ اس طرح مزید ویڈیوز ریل اسٹیٹ کے متعلق آپ لوگوں کو ملتی رہیں. اب میں اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.